सलाम की ज़ात पर, उनकी शख्सियत पर जिस तरह आसिया मलऊना ने उनकी बेअदबी की है, लोअर कोर्ट्स ने जिस तरह उनको सजाएं दी हैं, सुप्रीम कोर्ट ने उसको बरी करके मैं समझता हूं कि इस मुल्क की तौहीन की है जो इस्लाम के नाम पर बना है, अपनी अदालत की तौहीन की है। अगर कोई दूसरा फर्द अदालत की तौहीन करता है तो उसको तो कटहरे में खड़ा किया जाता है, लेकिन अगर हमारा चीफ जस्टिस और सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस वो खुद अपनी अदालत की तौहीन करें, अपने मुल्क की तौहीन करें, तो उसको किसी कटहरे में लाने की जरूरत नहीं। मौलाना साहब, हम आज आईन के मुताबिक जजेस के बारे में बात नहीं कर सकते हैं, मैं यही समझता हूं, इसलिए एक्सपंज कर दीजिए। लेकिन जनाब नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुतालिक जजेस जो कहते रहे हम उसको मानते रहेंगे। हम जजों के इस फैसले को जूते की नोक पर रखते हैं। ये होते कौन हैं? एक्सपंज कर दीजिए। मेरे मोहतरम जनाबी चेयरमैन साहब, आप भले एक्सपंज करते रहें, लेकिन कौम के जज्बात ये हैं और हमें पता है कि एक दिन ये जजेस यहां से जाएंगे, अमेरिका और यूरोप में आबाद होंगे, लेकिन यहां आपने और हमने रहना है, यहां इन लोगों ने और हमने रहना है। और फिर हमारे वजीर दाखिला साहब कहते हैं कि जनाब नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम तो बड़ी मुशफिक जात थी, उनसे अगर कोई माफी मांग लेते थे तो वो माफ कर देते थे, और उनको के सामने तो बहुत सारी बातें आई, उन्होंने तो अपने बड़े बड़े दुश्मनों को माफ कर दिया। लेकिन याद रखिए चेयरमैन साहब, जिसने भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में अगर उनकी नबुव्वत की शान में कोई गुस्ताखी की है तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्मन कहा है कि उसको कत्ल करो। इससे बढ़कर कोई सजा नहीं है उसके लिए, इससे कम कोई सजा नहीं है उसके लिए। जो शख्स तौहीन करे जनाब नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की, उसकी सजा एक है कि उसका सर तन से जुदा होना चाहिए। जनाबी चेयरमैन साहब, कम से कम इस बात पर कोई भी मुसलमान आपके साथ कोई कंप्रोमाइज नहीं कर सकता। जनाबी चेयरमैन साहब, अस्मा एक खातून थी, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में वो अशआर कहती थी और उसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और नबूवत की वो तौहीन किया करती थी। हजरत उमैर रजी अल्लाह ताला अन्हु जो नाबीना थे, बदर के जंग में शामिल नहीं हो सके थे, उन्होंने बदर के दिनों में जब इसके अशआर सुने तो मन्नत मानी कि जनाब नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम अगर बदर के मैदान से सही सालिम वापस आए तो मैं इस खातून को कत्ल करूंगा। और जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस आए, रात को उन्होंने तलवार उठाई और अस्मा के घर गए और वहां उसको टटोला। जब यकीन हो गया कि यही वो खातून है तो उसके सीने में तलवार रखकर उसके कमर तक उतार दी। और जब बाद में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला, उन्होंने खुशी का इजहार किया और फरमाया ये नाबीना नहीं, ये तो बीना है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इतनी मोहब्बत है इसके दिल में। और जब वो एक मर्तबा बीमार हुए तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा से कहा, चलो उस बीना की बीमार कुर्सी कराते। और आज हम किस मैदान में खड़े हैं? हमें हर सूरत में हुकूमत को डिपेंड करना है। हमने हर सूरत में कसम उठा रखी है कि हमने इस फैसले को डिफेंड करना है। हमने हर सूरत में कसम उठा रखी है कि हमने अदालतों को डिफेंड करना है। अगर इस मुल्क में जो इस्लाम के नाम पर बना, तो इस मुल्क में अगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की
ذات کو متنازع کیا جائے تو پھر یہ ملک ایسے نہیں چلے گا۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں، آپ بھی تحقیقات کرائیں، یہ نہیں ہے کہ صرف غیر مسلم یا کوئی عیسائی ہندو انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کی ہے۔ ریکارڈ نکلوائیں، بہت سارے مسلمان ہیں جنہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کی ہے، ان کے مقدمات ان غیر مسلموں سے زیادہ ہیں۔ اور آج کے ہمارے یہ پڑھے لکھے مسلمان جو سمجھتے ہیں کہ شاید حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی نبوت صرف مولویوں کے لیے ہے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہم بس کلمہ پڑھتے ہیں اور ہم مسلمان ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم میرے پیغمبر ہیں، لیکن میرے ساتھ ساتھ اس ہاؤس میں موجود ہر مسلمان کا وہ پیغمبر ہے۔ اور میرا تو ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہوتا جب تک میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان نہ لاؤں، میں حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان نہ لاؤں، میں 1,24,000 کم و بیش انبیاء پر ایمان نہ لاؤں۔ لیکن میں حیران ہوتا ہوں کہ کوئی عیسائی وہ اس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کریں گے اور پھر ان کو ہم جانے دیں گے، پھر وہ جو مرضی کہتے رہیں، اور پھر اگر ملک میں کوئی احتجاج کرے تو ہمارا پرائم منسٹر کہے کہ جی یہ تو ایک چھوٹا سا ٹولہ ہے اور یہ لوگ احتجاج کر رہے ہیں، اور ہمارے وزیر داخلہ صاحب کہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت کو معاف کیا ہے، آپ بھی اس کو معاف کر دیں۔ یہ قابل معافی جرم ہے۔ یاد رکھیں چیئرمین صاحب، اگر یہ رویہ ہوگا اس ملک میں، آپ ہمیں تو خاموش کر دیں گے لیکن ملک میں بسنے والا مسلمان وہ کبھی خاموش نہیں ہوگا، وہ کبھی خاموش نہیں ہوگا۔ اور جس توہین اس عدالت نے جو توہین کی ہے اور جس طرح ہماری حکومتی لوگ اس کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں، یاد رکھو وہ وقت دور نہیں کہ مسلمانوں کے اس سیلاب میں آپ خس و خاشاک کی طرح بہتے ہوئے نظر آئیں گے۔ آپ کی حیثیت کیا ہے؟ چور لٹیرے تم ہو کہ آ کر قبضہ کیے ہوئے حکومت پر۔ مولانا صاحب چور لٹیرے الفاظ میں استعمال کریں جی ایوان میں، یہ ایکسپنج کر دیں جی۔ یہ جو ہمیں کہتے ہیں کہ یہ حکومتیں بنائی ہیں چوروں اور لٹیروں نے، وہاں تو خیر ہے، وہاں تو کہیں چور کو چور نہ کہیں تو کیا کہیں، اور اگر آج ہم ان کو کہتے ہیں، یہ وہ لوگ نہیں ہیں جنہوں نے احتجاج کیا تھا صرف اپنی کرسی کے لیے، صرف اپنی وزارت عظمیٰ کے لیے، اور پی ٹی آئی پر حملہ، پی ٹی وی پر حملہ کیا، یہاں ہمارے ہاؤس پر حملہ کیا، اس پارلیمنٹ کے متعلق جو گندی زبان انہوں نے کنٹینر پر استعمال کی، آج بھی ان کے وہم و خیال میں یہ ہے کہ ہم اسی کنٹینر پر بیٹھے۔ ان کے ہاتھ میں تو ابھی تک حکومت نہیں آئی، یہ سمجھتے ہی نہیں ہے، ان کے پاس ویژن ہی نہیں ہے۔ لہذا میں پھر ایک مرتبہ شبلی فراز صاحب سے کہوں گا کہ ان کے لیے تھوڑی سی عقل بھی فرید وزارت کے ساتھ۔ مہربانی، بہت مہربانی، بہت شکریہ۔ سینیٹر بیرامن تنگی صاحب۔